अस्सलाम वालेकुम। मैं किचन में चाय बना रही थी जब अचानक से मेरा शौहर किचन में आ गया और बोला, देखो मुझे माफ़ कर दो, मैं 2-3 दिन की दुल्हन से काम करवा रहा हूँ। मैं शर्मा गई और कहा, कोई बात नहीं। जल्दी जल्दी जैसे ही चाय बनाकर ट्रे में से जाकर शौहर के कमरे में पकड़ा दी। फिर वापस आकर जो 2-4 बर्तन गंदे थे इन्हें धोया और अपना सामान कमरे में ले गई। आतिफ की चाय वैसे ही पड़ी थी। मैंने कहा, क्या हुआ, चाय ठंडी हो रही है, आपने पी नहीं? जिस पर वो मुस्कुरा दिए और बोले, मैंने ये चाय तुम्हारे लिए ही बनवाई है, सोचा तुम्हें थकावट हो गई है तो मैं किसे आई हो। नहीं, ऐसा नहीं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मैंने झिझकते हुए कहा। लेकिन शोर की जिद थी, वो चाय मैं ही पीऊँ। सोना चाहने के बावजूद शर्माते ले जाते मैंने वो चाय पी ली। लेकिन 2 मिनट बाद ही मुझे शदीद नींद आने लगी और मैं बिस्तर पर लेटते ही सो गई। सोते वक्त मेरे दिमाग में यही चाह रहा था, खुदा ऐसा शोहर सबको दे। कितना ख्याल है ना आतिफ को मेरा और मेरे आराम का। हालांकि मुझे बिल्कुल भी थकावट नहीं थी, लेकिन आतिफ ने अपने लिए चाय बनवाई और मुझे पिला दी। इसके बाद मैं सो गई। मुझे कोई होश नहीं था। मैं रात को उठी ही नहीं। खाना खाए बगैर इस कदर टूट कर नींद आई, ज़िंदगी में पहली मर्तबा आई थी। अगली सुबह उठी तो सर में दर्द से धमाके उठे थे और शदीद चक्करों के बाद हर चीज़ घूमती नज़र आ रही थी। मैं रात को तकरीबन 6 बजे सो गई थी। अब आँख खुली तो कमरे में सूरज की रोशनी बहुत तेज़ थी। मैं घबरा गई कि उफ़, आज मेरी शादी को चौथा दिन है और मैं इस कदर देर से सोती रही। इशल क्या सोचेगी? और आतिफ का ख्याल आते ही मैंने जल्दी से बिस्तर से नीचे पैर उतार कर उठने की कोशिश की तो औंधे मुँह जा गिरी। वो चोट इतनी बेसाख्ता और अचानक थी कि मैं संभल भी ना पाई, जिसके नतीजे में सर से खून बहने लगा। तभी इशल शोर सुनकर मेरे कमरे में आई तो बोली, भाभी क्या हो गया है, क्यों गिरी पड़ी है? मैंने जवाब दिया, मुझे चक्कर आ रहे थे। मैं उठने लगी तो पैर शायद बंधे हुए जो मैं बेसाख्तगी में गिर पड़ी। मेरी बात सुनकर इसने जल्दी से मेरे पाँव देखे तो वाकई बंधे हुए थे। इसने चुपचाप पाँव खोले और मुझे बिस्तर पर दोबारा उठाया। भाभी, ये रस्सी। नंद बहुत परेशान खड़ी थी और सहमी हुई नज़रों से रस्सी को देखते हुए पूछ रही थी। मैंने हिचकिचाते हुए इसे बताया कि आतिफ ने ये मुंह दिखाई में दी थी, मैं बांधना भूल गई हूँ तो उन्होंने खुद ही बांध दी होगी। मेरी बात का मतलब जानने के बजाय इसने चुपचाप वो रस्सी मेज़ पर रख दी और मेरे सर पर पट्टी लगाकर कमरे से बाहर जाते हुए बोली, अब आप मत उठिएगा, मैं आपके लिए नाश्ता लाती हूँ। मैं सर हिलाकर इसका शुक्रिया अदा किया और बेड पर दोबारा लेट गई। शादी की रात जब आतिफ कमरे में आए तो मैं भी रवायती दुल्हनों की मानित परेशान सी बैठी थी। उन्होंने मेरा चेहरा देखते ही एक महमली डब्बिया जो में काफ़ी ज़्यादा थी मेरे हवाले की। मैंने वैसी डब्बी पहली बार देखी थी। मैं समझ नहीं पाई कि आखिर इसमें क्या होगा। डब्बी खोलने का भी मुझे आतिफ ने ही बोला तो मैंने इसे खोलकर देखते ही हैरत से शोर को दोबारा देखा। इसमें कोई जेवर या कुछ और नहीं बल्कि एक मोटी सी रस्सी थी। मेरी परेशान को नज़रें देखकर आसिफ हंस पड़े और बोले कि फिक्रमंद नहीं हो, बस यही तुम्हारी मुंह दिखाई है। तुम रोज़ रात को सोने से पहले ये रस्सी बांध कर सोना। मैं बहुत हैरान हुई। एक तो मुंह दिखाई ऐसी थी, ऊपर से आतिफ की फरमाइश भी अजीब ही कोई बेवकूफ़ाना थी। मैं अब इन्हें ना कुछ कह सकती थी ना ही कुछ कर सकती थी। चुपचाप डब्बी बंद करके साइड पर रख दी। मेरे इस कदर सुस्त रवैये पर आतिफ बोले कि देखो, जैसा मैंने कहा है बिल्कुल वैसा ही करना, फिर 1 महीने में ही तुम्हारे नसीब खुल जाएंगे। मुझे किसी की बात की समझ नहीं आ रही थी, लेकिन मैं सोच चुकी थी जो शोहर ने बोला है वही करना है। अगर नहीं किया तो नसीब खुले ना खुले मेरी ज़िंदगी ज़रूर बर्बाद हो जाएगी। फिर से सुधारने वाला कोई भी नहीं होगा। आतिफ ने 2-4 बार मुझसे तस्दीक मांगी कि क्या तुम ऐसा करोगी ना। मैंने इस बात में सर हिला दिया, लेकिन जब फिर भी इसको तसल्ली न हुई तो मैंने वादा कर लिया कि रस्सी ज़रूर बंद कर सोया करूँगी। शादी के अगले दिन हमारा वलीमा था। आतिफ के ज़्यादा रिश्तेदार तो नहीं आए थे, लेकिन हमारी तरफ से बहुत सारे रिश्तेदार थे। वलीमे के बाद मैं अपने मैके चली गई। सब लोग बारी बारी मुझसे आतिफ का पूछने लगे कि कैसा है, खुश तो हो ना, वगैरह वगैरह, और मैं मुस्कुराकर इनकी हिस्बे मंशा जवाब देती रही। लेकिन रस्सी वाली बात मैंने किसी को न बताई। अगर बताती तो मजाक ही बनता, इसलिए अम्मी अब्बू तक इसके मुतालिक एक हुर्फ भी नहीं कहा था। वैसे अगले रोज़ ही सुबह सवेरे आतिफ ने मुझे फ़ोन कर दिया कि वो शाम को लेने आएंगे। सो पूरा दिन इसी तरह तैयारियों में निकल गया और वो गालबन 4 बजे पहुँचे। हमारे घर एक ही शहर में था, लेकिन दोनों घरों का इतना फासला था कि मेरा घर शहर के एक कोने और आतिफ का घर दूसरे कोने पर मौजूद था। अम्मी और बहनें मुझे ससुराल में रहने के बार बार तरीके बताती
کہ ایسے رہنا، ساس کو جواب نہیں دینا، شور کچھ بھی کہے وہ بات مانی ہے وغیرہ وغیرہ۔ لاکھ چاہنے کے باوجود میں کسی کو رسی والی بات نہیں بتا سکی۔ جب بھی کسی نے مجھ سے منہ دکھائی کا پوچھا تو میں نے انہیں وہ انگوٹھی دکھائی جو ساس نے مجھے دی تھی۔ چونکہ وہ انگوٹھی سسرال میں ساس نے پہنائی تھی، اس لیے کسی کو بھی شک نہیں پڑا اور میرا مان بھی رہ گیا۔ عاطف شام کو آئے تو میں نے خوب اہتمام کیا تھا۔ انہیں بس اپنی واپسی کی جلدی تھی۔ صرف چائے کا ایک کپ پی کر ہم دونوں نکل آئے۔ گھر آئی تو ساس اور نند دونوں ہی گھر پہ نہیں تھی، وہ کہیں گئی ہوئی تھی۔ سو عاطف کی فرمائش پر انہیں چائے بنا کر دی اور پھر سو گئی۔ کچھ ہی دیر بعد نند ناشتہ لے کر آئی اور میں نے کھا لیا، مگر وہ وہاں سے گئی نہیں بلکہ میرے سامنے ہی بیٹھ گئی۔ میرے پاس بھی کرنے کو کچھ نہیں تھا۔ اگر نند مجھ سے متاثر ہو رہی تھی یا بات کرنا چاہتی تھی تو میرے لیے بھی یہ اچھی علامت تھی۔ اس گھر میں کوئی تو مجھ سے بھی تعلقات بنانے کا خواہش مند ہے۔ نند کچھ ہچکی ہوئی تھی، بولی بھابھی آپ نے یہ رسی۔ میں نے اس کی بات سمجھ گئی، اب چھپا بھی نہیں سکتی تھی کیونکہ سب کچھ تو دو اپنی آنکھوں سے دیکھ چکی تھی۔ مجھے بھی کوئی رازدان چاہیے تھا۔ میں نے اسے بتایا کہ عاطف نے یہ رسی مجھے منہ دکھائی میں دی تھی، جس پر وہ حیرت سے مجھے دیکھنے لگی اور بولی آپ نے یہ رسی رکھ کیسے لی؟ مطلب آپ کچھ نہیں بولی؟ بھائی تو ایسے نہیں کرنا چاہیے تھا۔ میں نے کہا دیکھو، ایک تو وہ میرا پہلا دن تھا، دوسرا عاطف میرے شوہر ہیں، میں کس منہ سے ان کے بات ٹالوں؟ بس انہوں نے مجھے دی، مجھ سے رائے نہیں لی۔ مجھے حکم سنایا کہ روز رات کو اپنے پیروں میں یہ رسی باندھ کر سوؤں۔ نند کے چہرے پر اڑی رنگت میں صاف دیکھ سکتی تھی۔ مجھے خدشہ ہونے لگا، نہیں یہ تو رسی کے متعلق کچھ نہیں جانتی جو ایسی عجیب ہو رہی ہے۔ لیکن بھابھی کیا پتہ بھائی نے آپ کے ساتھ مذاق کیا ہو؟ وہ ابھی بھی مطمئن نہیں دکھائی دے رہی تھی۔ اس کا یہ غیر تسلی بخش رویہ مجھے بھی بے چین کر رہا تھا۔ میں نے پوچھا نہیں، وہ مذاق کیوں کریں گے؟ جب میں میکے سے واپس آئی تو تھکی ہوئی تھی، رسی باندھنا بھول گئی اور ویسے ہی چائے پینے کے بعد سو گئی، تو پھر عاطف نے ہی یہ رسی باندھ دی ہوگی۔ میں نے پوری بات بتائی۔ اچھا بھابھی، میں نہ ذرا کھانے کا انتظام دیکھ لوں۔ اتنا کہہ کے وہ جلدی سے وہاں سے چلی گئی، جبکہ پیچھے میں بے چین ہو گئی تھی۔ آخر بات کیا ہے؟ کیوں وہ ایسی باتیں کر رہی تھی اور اتنا ڈری ہوئی کیوں تھی؟ لیکن اس بات کا جواب وہاں دینے والا کوئی نہیں تھا۔ میں چپ چاپ اپنا کمرہ ٹھیک کر کے کچن میں آ گئی اور نند کے ساتھ کھانا پکوانے لگی، لیکن مجھے کام کرتا دیکھ وہ ٹھٹک کر رکی۔ بھابھی آپ کام کیوں کر رہی ہیں؟ میں مسکرا دی اور جلدی سے بولی کیونکہ یہ میرا گھر ہے، آپ مجھے بھی تو یہاں کام کرنا ہے نا۔ لیکن نہیں، ابھی آپ نہیں ہیں، کچھ دنوں بعد کر لیجیے گا۔ ویسے بھی اب میں فارغ ہی ہوں، میرا کوئی کام نہیں ہوتا، تو آپ بس آرام کریں، آپ کو آرام کی بہت ضرورت ہے، میں سارا کام دیکھ لیا کروں گی۔ وہ آرام سے جواب دے کر مجھ سے پیاز تھام کر دوبارہ کاٹنے لگی۔ مجھے حیرانی ہوئی، پہلے بھی تو گھر میں نند فارغ ہوتی تھی، پہلے کون سا کام تھا جو اب یہ کر رہی ہے؟ فارغ ہوتی ہوں، بہرحال دماغ میں باتیں سوچنے سے بہتر تھا میں خود ہی پوچھ لوں۔ میں نے پوچھا ماریا پہلے کہاں مصروف ہوتی تھی؟ فارغ ہی تھی، تم نے ہی میری منگنی پر بتایا تھا کہ پڑھائی چھوڑ چکی ہوں۔ وہ تو چھوڑ چکی ہوں، لیکن رات کو بھی تو۔ مگر اتنا کہہ کر وہ اچانک سے رک گئی۔ یہ جملہ بھی اس نے بے ساختگی میں ادا کیا تھا۔ اسے اندازہ نہیں رہا کہ روانی میں وہ کیا بولنے جا رہی ہے۔ میں اس بات پر ششوپن کا شکار ہو گئی کہ اب اس سے باقی بات کا پوچھوں یا چھوڑ دوں، لیکن اس کی ضرورت ہی نہیں پڑی۔ وہ خود ہی بات بنا کر بولی کہ رات کو میں امی ابو کے پیر دباتی ہوں نا، تو آدھی آدھی رات تک دباتے ہیں دونوں، بس اسی میں تھک جاتی ہوں۔ لیکن اب ڈاکٹر نے اچھی دوائی دی ہے، درد نہیں ہوتی تو میں فارغ ہی ہوتی ہوں۔ میں نے ہم بات کہہ کر ختم کر دی، لیکن میرے ذہن میں اس کی بے ساختگی کی گئی ادھوری بات پکڑ لی تھی۔ میں کمرے میں آ گئی اور وہاں بھی اسی کے متعلق سوچنے لگی۔ آخر وہ کہنا کیا چاہ رہی تھی؟ کیوں اس نے بات بدلی؟ بہت سوچنے کے بعد میرا شک بہت منفی جا رہا تھا۔ میں نے چپ کر کے اس بات کو ذہن سے جھٹک دیا۔ بلا وجہ کسی پر شک کرنے سے بہتر تھا اگر کسی کی بات میں میرا کوئی معاملہ ہے ہی نہیں تو دور رہوں، کیونکہ ایک مرتبہ پہلے بھی میں ایسے پھنس چکی تھی۔ میری میٹرک کی بہت اچھی دوست تھی ایشل، ہم دونوں ہر وقت ساتھ رہتی، ہر کام میں آگے آگے ہوتی۔ مجھے بھی کبھی کوئی مسئلہ ہوتا تو ماریا حل کر دیتی، اور جب ماریا کو کوئی مسئلہ ہوتا تو اپنے آرام کا خیال کیے بغیر ہی اس کے لیے ہر دم تیار رہتی۔ ہماری دوستی کی دھوم پورے اسکول میں تھی، بلکہ لڑکیاں ہماری دوستی کی مثالیں دینے کے ساتھ اپنی دوستوں کے ساتھ ہماری طرح کا تعلق استوار کرنا چاہتی تھیں۔ ایک روز ماریا بہت پریشان تھی۔ میں نے اس سے پریشانی کی وجہ پوچھی، بہت مرتبہ پوچھی، مگر وہ ہر مرتبہ ٹال جاتی۔ وہ 3 دن تک جب میں پوچھ کر تنگ آ گئی تو میں نے پوچھنا ہی چھوڑ دیا، مگر وہ دن بدن کمزور ہوتی جا رہی تھی۔ اس کے سر میں ہمہ وقت کا درد رہنے لگا تھا۔ ایک روز میں نے تنگ آ کر کہا
اگر تم اپنا مسئلہ مجھے بتا دو گی تو میں کون سا اعلان کر دوں گی، یقیناً ہم دونوں مل کر اس کا بہترین حل نکال سکتے ہیں۔ چلو اب شرافت سے جو کچھ بھی ہے مجھے بتا دو۔ میری بات پر وہ رو پڑی، کہنے لگی میں ایک لڑکے کو پسند کرتی ہوں، جبکہ وہ لڑکا ہمارے خاندان کا ہی ہے، وہ بھی مجھے بےحد پسند کرتا ہے۔ ہم ایک شادی میں ملے تھے پچھلے دنوں، یاد ہے نا تمہیں؟ ہمارے خاندان کی ایک شادی تھی، وہاں ہم دونوں ہی ایک دوسرے کو پسند کرنے لگے۔ میں نے اسے ایک خط بھیجا مگر میری امی کو علم ہو گیا اور انہوں نے بہت مارا۔ ویسے میری بڑی بہن کی بھی پسند کی شادی ہے، تو میرے والدین کی بھی پسند کی شادی سے کوئی اعتراض نہیں، مگر اس لڑکے کے ابا سے میرے ابو کی بہت بڑی لڑائی ہوئی ہے، ہماری جائیداد کے جھگڑے بہت زیادہ ہیں، تو شاید ہماری شادی کبھی ممکن نہ ہو۔ ویسے بھی اتنے دن ہو گئے ہم نہیں ملے، لیکن میں اسے پسند کرتی ہوں، اس کے بغیر شاید مر جاؤں گی۔ مجھے ماریہ کی بات سن کر بے حد حیرانی ہوئی تھی، کیونکہ اس نے کبھی بھی ایسی باتیں نہیں کی تھی، اور اب کر رہی تھی تو کتنی شدت تھی۔ اس لڑکے سے نہ ملنے کے غم میں بیمار پڑ گئی تھی۔ میں حیرانی سے اسے دیکھے جا رہی تھی۔ یہ میری جان سے پیاری دوست تھی، اگر میں اس لمحے اس کی مدد نہ کرتی تو میری دوستی پر لعنت تھی۔ میں نے اس وقت فیصلہ کر لیا، میں ہر حال میں اپنی دوست کی مدد کروں گی اور اس کی شادی اس لڑکے سے کروا کر ہی رہوں گی۔ پھر میں نے ماریہ کو ہمت دلائی کہ میں تمہارے لیے اس کی پیغام رسانی کا کام کروں گی۔ میری بات پر وہ بہت خوش ہوئی اور اسی لمحے جٹ سے ایک خط نکال کر میرے حوالے یہ عمران کو دے دینا۔ میں اب کہہ چکی تھی، لیکن میرے اندر ہی اندر بہت پریشانی بھی تھی کہ بلا وجہ کی جھنجٹ، اگر مجھے کسی نے عمران کو ہاتھ پکڑاتے دیکھ لیے تو پھر میں کیا کروں گی؟ لیکن چونکہ وعدہ کر چکی تھی، اس لیے اب پیچھے ہٹنا مشکل ہی نہیں، ناممکن تھا۔ بالآخر بہت سوچنے کے بعد مجھے واحد حل یہی نظر آیا کہ میں ان کے گھر چلی جاؤں۔ اس کی بہن کپڑے سلائی کرتی تھی، سو میں نے شام کے وقت کا انتخاب کیا۔ اس وقت عمران گھر میں ہوگا تو میں بآسانی سے ہاتھ پکڑا سکوں گی، اور میں نے ہاتھ امن و حفاظت کی اس کے حوالے کر بھی دیا۔ پہلے تو وہ بہت حیران ہوا، لیکن جب میں نے بتایا کہ یہ ہاتھ ماریہ نے دیا ہے تو وہ پرسکون ہو گیا۔ میں نے یہ بھی بتایا کہ اس کا جواب لکھ کر مجھے دے دینا، پھر یہی کام چل پڑا۔ عمران کی بہن کے ساتھ میری دوستی ہو گئی، جو کرنے میں زبردستی میرا ہی ہاتھ تھا۔ اب میں اکثر ان کے ہاں آنے جانے لگی تھی، جس کا اصل مقصد تو ماریہ اور عمران کے حدود کا تبادلہ ہوتا تھا۔ ایک دن ایسے ہی میں گھر سے نکلی اور عمران مجھے باہر گلی میں مل گیا۔ چونکہ میں ماریہ کا ہاتھ پہنچانے جا رہی تھی تو وہی پر پکڑا دیا، مگر میرے والد نے مجھے ایسا کرتے دیکھا تو فوراً سے پوچھا کیا کر رہی ہو، جس پر میں گھبرا گئی اور انہیں حقیقت بتا دی کہ ماریہ نے یہ ہاتھ دینے کو بولا تھا۔ ابو نے اسی وقت عمران سے پوچھا تو وہ مکر گیا، کیونکہ ماریہ کا نام اس کے ساتھ آ رہا تھا۔ اگر اس کے گھر والوں تک یہ بات پہنچتی تو گھر میں اس کا داخلہ بند ہو جاتا۔ میں ہکا بکا عمران کو جھوٹ بولتے سن رہی تھی۔ ابو کو ماریہ سے پوچھوانے کے لیے لے گئی، مگر ماریہ بھی مکر گئی، جس کے نتیجے میں ابو نے مجھے اسکول سے واپس ہٹوا لیا، اور سب گھر والوں نے میری بہت زیادہ بےعزتی کی، یہاں تک کہ میں نے قسم کھا لی کہ آئندہ ماریہ کی شکل نہیں دیکھوں گی۔ تبھی تو عاطف کا رشتہ آیا اور فوراً سے ہی میری شادی ہوگی۔ مجھے شادی کروانے میں تو کوئی مسئلہ نہیں تھا، لیکن میرے ساتھ جو برائی ماریہ نے کی تھی وہ مرتے دم تک میں مجھے بھولنے والی نہیں تھی۔ میری شادی کے روز وہ آئی تھی اور روتے ہوئے مجھ سے معافی بھی مانگی، اور خود کے بچانے کے لیے اس نے مجھ پر جھوٹا الزام لگا دیا، لیکن دودھ کا جلا چھاچھ بھی پھونک پھونک کر پیتا ہے۔ میں نے اس کی ہر بات سن لی، مگر اسے معاف نہیں کر سکی۔ اب بھی یہی بات مجھے یاد آئی تو میں نند کی باتوں کو جاننے کا تجسس اپنے اندر سے مکمل طور پر خارج کر چکی تھی۔ ویسے بھی اب میں شادی شدہ تھی، ہر قدم ہی مجھے پھونک پھونک کر رکھنا تھا۔ ایسے میں اپنے شوہر کے خلاف باتیں کر کے مجھے اپنا گھر بسا بسایا گھر اجاڑنا نہیں تھا۔ اسی روز میں نے قسم کھا لی کہ میں اب اس معاملے سے دور رہوں گی، کسی بھی بات کی ٹوم میں نہیں جاؤں گی۔ اگر شوہر نے بتانا ہوا تو سب کچھ بتا دے گا، ورنہ میں کسی بات کی ضد کر کے اپنے لیے خندق کھودنے کا حوصلہ نہیں رکھتی۔ چونکہ نند نے مجھے کچن میں کام نہیں کرنے دیا تو میں ساس کے پاس جا کر بیٹھ گئی۔ وہ مجھ سے بہت پیار سے بات کر رہی تھی۔ مجھے یقین ہو گیا کہ ماریہ کی برائی کا صلہ مجھے اتنے اچھے سسرال والوں کی شکل میں ملا ہے، ورنہ آج کل کے دور میں ایسے پیار سے بات کرنا تو درکنار کوئی نرمی سے بھی بات نہیں کرتا۔ ساس مجھے دکھی لگ رہی تھی۔ میں نے ان سے پوچھا کیا ہوا؟ آپ مجھے بیٹی سمجھ کر اپنا دکھ بتا سکتی ہیں۔ میری بات پر وہ رو دی اور بولی کہ بیٹی سمجھنا کیا، تم تو میری بیٹی ہی ہو، تمہیں بیٹی بنا کر اس گھر میں لائی ہوں، لیکن افسوس میں بیٹیوں کے ساتھ انصاف نہیں کر سکتی۔ نہ جانے میری بیٹیوں کی قسمت میں اتنی سوئی کیوں ہے۔ مجھے حیرت ہوئی کہ ساس کی تو صرف ایک ہی بیٹی ہے، پھر یہ بیٹیاں کیوں کہہ رہی ہیں؟ مجھ سے رہا نہیں گیا تو میں نے پوچھ لیا، جس پر وہ ہلکا سا مسکرا دی اور بولی کہ تم بھی تو میری بیٹی ہو۔ اب میرے ذہن نئے سوال پر الٹک چکا تھا، بھلا میری قسمت کیوں سونی ہے؟
सब लोग अच्छे मिले हैं। यही बात सास को पूछी तो वो बोली कि बस कुछ नहीं पता नहीं क्यों आजकल अजीब और गरीब बातें कर रही हूँ, मगर मेरी तसल्ली नहीं हुई तो मैंने जोर देकर पूछा, अम्मा आप मुझे बताएं क्या हुआ। वो कहने लगी कि ईशल की शादी करना चाहती हूँ। इस बच्ची की उम्र भी निकल रही है, मगर जब भी आतिफ को कहती हूँ तो वो गुस्सा करता है और मेरी बात टाल देता है। इतना कहकर वो फिर रोने लगी। मुझे बड़ा अजीब लगा, भला आतिफ अपनी बहन की शादी क्यों नहीं करना चाहता। मैंने सास को तसल्ली दी, मैं मौका देकर आतिफ से बात करूँगी, यकीनन कोई ना कोई बात होगी। अगर ऐसा नहीं है तो यकीन रखें अपनी पूरी जान लगा दूंगी और जल्द ही हम ईशल की शादी कर देंगे। सास खुश हो गई और मुझे दुआएं देने लगी। मैं कमरे में वापस आ गई। इस वक्त पहली मरतबा मुझे कुछ अजीब सा महसूस हुआ कि कैसा घराना है, सबकी बातें और हरकतें बहुत ज़्यादा मशकूक हैं। ईशल अच्छी बड़ी खूबसूरत लड़की है, तो आतिफ इसकी शादी क्यों नहीं करवा रहा, जबकि देखने से वो अच्छे किरदार की भी लगती है। और सास की बातें मेरी बेटियों की किस्मत ही सुनी है, इसलिए इस बात का क्या मतलब हुआ। मैं शाम तक इसी मुतल्लिक सोती रही, मगर कहीं से भी कोई सिरा हाथ नहीं आ रहा था। ये भी तय था कि मैं किसी बात के बारे में दूसरे शख्स से नहीं पूछूंगी कि बात कहीं आतिफ को इल्म हुआ तो वो मुझसे हवा न हो जाए। शाम को आतिफ घर वापस आए तो मैं इन्हें खाना देने के लिए उठी, मगर उन्होंने मुझे कहा तुम कोई काम नहीं करोगी और ये बात ईश्वर को भी अच्छी तरह बता दूंगा, वैसे भी काम करके थक जाऊगी। मुझे अच्छा लगा कि आतिफ को मेरी परवाह है, लेकिन काम बिल्कुल ना करने से मैं क्यों थकूंगी। मैंने पूछा तो वो बोले बस तुम इस बात को छोड़ दो और आज यहाँ से पैरों में रस्सी बांध कर सो जाना, वरना कल भी तुम भूल गई थी। मुझे याद आया तो मैंने इन्हें बताया कि इस रस्सी की वजह से मुझे चोट भी लगी है, जिस पर वो मुस्कुरा दिए और बोले चलो ये तो अच्छा हुआ। मुझे हैरत हुई, लेकिन इन्हें मुस्कुराता देखकर मैं समझ गई कि वो मजाक कर रहे हैं। फिर अभी 6 भी नहीं हुए थे कि शोर ने खुद ही मेरे पैरों पर रस्सी बांधना शुरू कर दी। मैंने बहुत एहतजाज किया कि मुझे अभी नींद आ रही है, मैं जब सोने लगी तो यहाँ से बांध लूँगी, मगर शोहर की एक जिद थी, नहीं अभी बांधो मेरे सामने। ना चाहते हुए भी मैंने जो ही रस्सी बांधी मुझे नींद आने लगी और मैं खाना खाए बगैर ही बेसुध होकर सो गई। सुबह उठी तो खुद को बहुत थका हुआ महसूस कर रही थी और मेरी कमर शदीद दुख रही थी। मेरी आंख देर से खुली तो इस वक्त आतिफ काम पर जा चुके थे। मेरी उठते ही नंद आ गई और बोली नींद कैसी है। मैंने बताया कोई होश नहीं था, बस अब उठकर कमर में बहुत दर्द हो रही है। वो तो होती ही है, नंद बड़बड़ाई, जिस पर मेरे कान खड़े हो गए और मैंने पूछा क्या कह रही हो। नंद जल्दी से बोली नहीं वैसे ही कह रही हूँ, ज़्यादा तो देर सो जाएं तो कमर में दर्द शुरू हो जाता है। चलें आप हाथ मुँह धो लें, मैं नाश्ता लाती हूँ। पहली बात पर इस तो मैंने सर में हिला दिया, लेकिन दूसरी बात मुझे बुरी लगी। अब एडी भी कोई अनोखी दुल्हन नहीं हूँ जो सब लोग मुझे हवा का घोड़ा समझे बैठे हैं। कम अज़ कम मैं अपने काम तो खुद कर सकती हूँ, क्यों ये लोग मुझे किसी काम को हाथ नहीं लगाने दे रहे। मैंने नंद को मना कर दिया, अब मैं अपने काम खुद करूँगी, तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं बिला वजह मेरे लिए खपने की। जिस पर वो बहुत मन मनाई कि भाई गुस्सा करेंगे वगैरह वगैरह, मगर मैंने इसकी एक नहीं सुनी। चुपचाप जाकर किचन में अपने लिए नाश्ता बनाया और फिर सास के पास बैठ गई। सास ने बैठते ही पूछ लिया कि आतिफ से ईशल की शादी की बात की, मगर मैंने बताया कि रात को जल्दी सो गई थी इसलिए बात नहीं कर सकी। मेरी बात पर वो बुझ गई, लेकिन मुझे महसूस नहीं होने दिया। कुछ देर बाद दोबारा बोली बेटा मुझे माफ़ कर देना, आतिफ को मैंने बहुत मना किया मगर वो मेरी बात नहीं सुनता, इसलिए मैंने इसकी शादी भी की कि सुधर जाएगा, मगर वो अपनी मर्ज़ी का मालिक है। कब दिल में क्या समाए कोई नहीं जानता। मुझे माफ़ कर देना, मैं तुम्हें नहीं बचा सकी। अरे मैं तो अपनी बेटी को नहीं बचा सकी। अभी सास मज़ीद कुछ कहती ना जल्दी से आई और माँ को अंदर ले गई। कुछ देर बाद वापस आई और बोली अक्सर अम्मी का ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है, फिर वो क्या बोलती हैं इन्हें कुछ होश नहीं रहता। मैं इन बातों से मुतमिन नहीं हुई। मेरे अंदर वो शक यकीन पकड़ चुका था कि ज़रूर दाल में कुछ ना कुछ काला है, वरना मैं ये माँ बेटी इतनी दुखी क्यों हैं, क्यों आतिफ से खफा रहती हैं। मैं अब नन से भी नहीं पूछ सकती थी क्योंकि वो पहले ही बहाना गाड़ चुकी थी। अब सिर्फ एक रास्ता था कि आतिफ से पूछूं। यही सोचकर मैं इनका इंतज़ार करने लगी। शाम को वो घर आए तो मैंने कहा मुझे कुछ पूछना है, आप सच सच बताएंगे। मेरी बात पर वो चौंक गया और बोला हाँ पूछ लो, जो दिल चाहता है, ऐसे पहेलियाँ मत पूछवाओ। मैंने इनसे रस्सी के मतलब पूछा तो वो हंस दिए और बोले खुद ही पता चल जाएगा, अभी आज तो बांध लो, जल्दी हर रात से पर्दा उठ जाएगा। अब मज़ीद क्या कहती। आतिफ ने खुद ही आगे बढ़कर रस्सी से मेरे पैर बांध दिए और मैं जल्द ही सो गई। तकरीब
बन फजर का वक्त हुआ जब मुझे महसूस हुआ कोई मेरे पैर छू रहा है। जल्दी से आँख खुली तो नन ने मुझे चुप रहने का इशारा किया। फिर जल्दी से वो रस्सी मेरे सोते हुए शोहर के पैरों पर बांध दी। मैं हक्का बक्का अपने सामने ये अजीबोगरीब हरकत देख रही थी। एक भाई पागल था जो मेरे पैर सोने से पहले बांध देता, और अब ये बहन भी हब्बी लग रही थी जो मेरी रस्सी खोलकर अपने ही भाई के पैरों को बांध रही थी। मैंने धीमी आवाज़ में पूछा, ये क्या कर रही हो? जिस पर वो मुझे चुपचाप रहने का बोली और कहने लगी, देखना अब क्या होता है। भाई ने पहले मेरी ज़िंदगी बर्बाद की, अब तुम्हारे साथ ऐसा कर रहा है। मैं बहुत हैरान हुई। आखिर चक्कर क्या है? क्यों ये ऐसी बहकी बहकी बातें कर रही है? अभी चंद लम्हे ही गुजरे थे, मुझे सहन में शोर आने लगा। मैंने जल्दी से बाहर सहन में झांका तो वो औरतों से खचाखच भरा हुआ था। नंद को पूछा तो वो बोली, हैरान मत हूँ भाभी, आज मैं आपको अपने भाई की हकीकत दिखाती हूँ। ये कहकर इसने मेरा कामदार सूट भाई के ऊपर देकर इसे बेड के साथ टेक लगाकर बिठा दिया और हम दोनों एक पर्दे के पीछे छुप गई। कुछ ही देर बाद एक औरत अंदर आती और भाई का हाथ चूमकर बेड पर कुछ पैसे रख देती, फिर रोते हुए अपना मसला बताकर वहाँ से चली जाती। ऐसा करते करते सुबह हो गई और औरतें भी अपने घरों को चली गई। मैं ये सब फटी फटी आंखों से देख रही थी। बिलाहिर तंग आकर नंद से पूछा, ये सब क्या है? कौन थी ये औरतें? जिस पर नंद बोली, आप तो जानती हैं हमारे मुल्क में कितनी जहालत है और भाई इन सब मसलूम औरतों की जहालत से फ़ायदा उठा रहे हैं। पहले मुझे ऐसे रात को बिठाते थे और औरतें बड़ी अकीदत से मेरा हाथ चूमती और मुझे नजराना देती, जिससे हमारा घर चलता था। अम्मी ने भाई को बहुत मना किया, मगर ये नहीं सुधरे और हमारी शादी के बाद आपको बांधकर ऐसे बिठा देते हैं ताकि आप हिले जुले मत। इसी रस्सी को बांधने से पहले याद है भाई आपको कुछ ना कुछ पिलाते हैं, इसमें वो नींद की दवाई शामिल करते हैं। आज मैंने इनकी चाय में 2 गोलियां मिला दी थी ताकि आप हकीकत जान लें। मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा था, भला ऐसा कहाँ होता है? और ये शख्स जिससे मेरी शादी हुई है कितने गलत तरीके से दीन के नाम पर मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर रहा था। इन सब औरतों के मुताबिक मैं बहुत पहुंची हुई हस्ती हूँ जिसके हाथ चूमने से मसला हल हो जाएगा। ये सोचकर ही मुझे खुद से कराहियत आने लगी। मैंने फ़ौरन से सामान बांधा और अपने घर वापस आकर घर वालों को सब हकीकत बता दी। घर वालों ने मुझे यकीन दिलाया कि जब तक वो इन सब कामों से तौबा नहीं कर लेता तब तक हम तुम्हें इधर नहीं भेजेंगे। लेकिन मुझे अपनी नंद ईशल की फ़िक्र थी। अगर मैं वहाँ ना होती तो आतिफ बहन को मजबूर करता। यही सोचकर कहीं तो अब्बू से बात की और सास की इजाज़त से सुबह ही के बाद मैं अपने भाई से ईशल का निकाह पढ़वा दिया। जब शोहर उठा तो बहुत से बड़े बड़े फैसले हो चुके थे जिनसे वो बेखबर था। मेरे अब्बू ने इसे बहुत समझाया मगर इसे काम में कोई बुराई दिखाई नहीं दे रही थी। एक तरीके से वो इसकी कमाई थी जिसे वो किसी के भी पीछे लाकर बंद नहीं कर सकता था। मुझे भी ऐसे शख्स के साथ रहना गवारा नहीं था। मैंने तलाक ले ली, अपनी सास और ईशल को अपने साथ ले आई। माँ की तो आतिफ को कोई परवाह नहीं थी, लेकिन बहन के जाने पर इसने बहुत वावेला किया। लेकिन जब वो निकाहशुदा थी तो वो कुछ नहीं कर सका। इस तरह तकरीबन 1 महीने में ही मैंने तलाक लेकर अपने मैके में आ बैठी। अगर मुझ पर कोई जुल्म होता तो मैं बर्दाश्त कर देती, लेकिन जो शख्स हालत में अंधा है और दुखी लोगों को लूट रहा है, इसके साथ कैसे गुजारा करती? ये मुझे आप सब बताएं कि क्या मैंने दुरुस्त किया है? दोस्तों, अगर आपको मेरी कहानी पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल का नोटिफिकेशन दबाना मत भूलिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं कल एक नई कहानी के साथ। अल्लाह हाफिज़।